देख रहे हैं अवाम के उठाए गए सवालात, हालत आसरा पर तबसरों, तज्जियों, खबरों पर मुहित प्रोग्राम न्यूज लाइन रिदा सैफी के साथ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ रिदा सैफी। नाजरीन, ये मुंडाज आप शुरू में देख के जान गए होंगे कि मेरे प्रोग्राम का आज मौजू क्या है, लेकिन उससे पहले चूँकि आज इस्लामाबाद में दिन दहाड़े एक ऐसा वाक़या पेश आता है जिसके ऊपर बात करना बहुत ज़रूरी है। सहाफ़ती पेशे से ताल्लुक़ रखते हुए, सहाफ़त के पेशे से ताल्लुक़ रखते हुए और सहाफ़त का फ़र्ज़ अदा करते हुए हमारी ज़िम्मेदारी है कि हमारी फ्रेटर्निटी की एक जाने पहचाना और बड़ा नाम मतीउल्लाह जान साहब, सीनियर सहाफ़ी को इस्लामाबाद से आज अगवा कर लिया जाता है। लापता है वो इस्लामाबाद से एक बड़े ही ऐसे सेक्टर, इम्पोर्टेंट सेक्टर जिसकी मैं बात करूं, जहाँ से उनको ले जाया गया, G6 में उनको उठाया गया है जहाँ से, और उसकी फुटेजेस, उसकी जो वीडियो है बेसिकली उस वाक़े की, वो हमारे सामने आ गई। स्क्रीन पर आप इस वक्त देख रहे हैं। मैं चाहूँगी कि इसको इस वक्त जो हमारे पास ये वीडियो फुटेजेस है उन दोनों को चला दिया जाए। दो इसके एस्पेक्ट्स हैं जिस तरह से ये दिखाया जा रहा है उनको अगवा करते हुए, और इसमें ये वाज़ेह तौर पर सामने सारी चीज़ें हैं कि किस तरह से उनकी गाड़ी के साथ जो है वो एक गाड़ी आके रुकती है और उसमें पुलिस एहलकार भी नज़र आ रहे हैं, साथ ही कुछ जो है वो और लोग भी नज़र आ रहे हैं। वो सारी चीज़ें सामने हैं। उनकी जो अहलिया है मतीउल्लाह जान साहब की, उन्होंने क्लियरली बताया कि जिस जौहर की गाड़ी को G6 में उनके स्कूल के पास खड़ी पाई गई है, और हम ये देख रहे हैं पूरा माजरा सबके सामने है, कुछ ढका छुपा नहीं है। इस वक्त ये फुटेजेस और ये वीडियोज़, CCTV फुटेज जो सामने आ चुकी है उसके मुताबिक नज़र आ रहा है कि किस तरह से उनको ले जाया गया है। एमनेस्टी इंटरनेशनल की बात करूं तो एमनेस्टी इंटरनेशनल पर इस सारे मामले पर तशवीश का इजहार किया उसी वक्त, और कहा गया कि प्रेस फ्रीडम की जहां तक बात है पाकिस्तान में, उसके हवाले से जो है इसके ऊपर बड़ी ये जो इस मामले के बाद तशवीशनाक सूरत हाल बताई गई, और कहा गया कि जी इसको बड़ा कैटेगोरिकली देखना चाहिए। साथ ही साथ मतीउल्लाह जान साहब के बेटे ने अपने ट्वीट में लिखा कि मेरे वालिद को इस्लामाबाद से अगवा कर लिया गया है, और मतीउल्लाह जान साहब की अहलिया ने कहा कि मुझे बताया गया है कि मेरे शौहर को कुछ लोग ज़बरदस्ती अपने साथ ले गए हैं। मतीउल्लाह जान के बेटे ने अपने वालिद की जल्द बाजियाबी और ज़िम्मेदारों की गिरफ्तारी का मुतालबा किया है। इस वक्त जो है अब से कुछ देर पहले हमने ये भी देखा आज कि अपोजिशन ने असेंबली में एहतजाजन वॉकआउट भी किया मतीउल्लाह जान साहब के हवाले से इनके लापता होने पर, और वज़ीर इत्तलात शबरी फराज साहब ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि मगवी सहाफ़ी को बाजियाब करवाना हुकूमत की ज़िम्मेदारी है, और हम पूरी कोशिश करेंगे कि आज ही हमें पता चल जाए कि वो कहाँ पर हैं। लेकिन अब तक की जो अपडेट्स आ रही हैं वो सूरत हाल सबके सामने हैं। दूसरा ये कि लाहौर हाई कोर्ट ने इस पर जो है वो कहा गया है कि जी वहाँ से भी इस वक्त ये इत्तलात आ रही हैं कि जी जज साहब ने कहा है कि जी कल जो है वो उनको प्रेजेंट किया जाए फ़ौरन से, उनको बाजियाब करा के। जबकि जो एक सबसे इम्पॉर्टेंट तवज्जो तलब बात इस सारे मामले पे एक पहलू की, वो ये है कि कल सुप्रीम कोर्ट में उनको बुलाया हुआ था, उनका केस लगा हुआ था, कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट के ऊपर उनको नोटिस हुआ था जिसके हवाले से उनको पेश होना था, उनको जवाब देना था। तो बेसिकली ये सारी सिचुएशन है। शुरू में मैं बिफोर गोइंग टू माय टॉपिक्स मैं अपने मौजूद मेहमानों से थोड़े से इसके ऊपर बात कर लेती हूँ, और इसके बाद फिर आई विल गो टूवर्ड्स माय टॉपिक्स जो हमारे आज के मौजूआत हैं जिसके हवाले से भी आपने देखा भी। सबसे पहले मेरे साथ मौजूद हैं सेनेटर करीम ख्वाजा साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से, उनको खुशामदीद कहती हूँ। उनके हमरा बैठे यासीन आज़ाद साहब हैं, आप सीनियर रहनुमा मुस्लिम लीग नून के, उनको खुशामदीद कहती हूँ। थैंक यू सो वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग अस। साथ ही बैठे अदील अहमद साहब MP साहब हैं, आपका ताल्लुक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से, आपको खुशामदीद कहती हूँ। थैंक यू सो वेरी मच अदील फॉर ज्वाइनिंग अस। सबसे पहले मैं करीम ख्वाजा साहब आपकी तरफ आऊँगी। दस्ता बताइएगा, इस तरह से एक सीनियर सहाफ़ी का लापता हो जाना इस्लामाबाद जैसे शहर से बड़ी ही तशवीशनाक सूरत हाल है, आप क्या कहते हैं इस पर? मेहरबानी रिदा। मुझे ये जो मतीउल्लाह जान मेरा अच्छा दोस्त रहा है, और मुझे जब ये पता चला थ्रू सोशल मीडिया तो मुझे लैटिन अमेरिका के चिली और उस वक्त के 1970 और 80 की दहाई में जो फाशिस्ट और एक रेप्रेसिव मिलिट्री रिजीम्स थी जहाँ से डिसअपेरेंस और जिस तरह के जो वाक़यात जो आजकल पाकिस्तान में नज़र आ रहे हैं मिसिंग पर्सनस के,
وہ چیز یاد آ گئی. اور آپ کو میں بتاؤں کہ جن لوگوں نے کیا تھا وہاں الندرا جو پرائم منسٹر تھے الیکٹڈ، اس کو انہوں نے مارا ملٹری رجیم نے، اور پینوشے آئے، انہوں نے ہزاروں لوگوں کو ڈس اپیرنس اور اس طرح مسنگ پرسنس کیے. آخر میں دنیا نے اور ہیگ کی عدالت نے بہت سالوں کے بعد ان کو اریسٹ کیا گیا. پاکستان میں یہ واقعات مسنگ پرسنز اور یہ چیزیں ہو رہی ہیں، اور اس کے ریپرکشنز اور اس کے اثرات نیشنل اور انٹرنیشنلی آج نہیں تو کل، ہم نہیں تو کوئی ہمارے پیچھے والے ضرور دیکھیں گے. اور جو کچھ ہو رہا ہے ان کو، جو کر رہے ہیں ان کو جواب ضرور دینا پڑے گا. اور پاکستان جو ہے وہ فاشزم کی طرف تیزی سے بڑھ رہا ہے، اور فاشزم کا مقابلہ ہمیشہ عوام نے کر کے نیست و نابود کیا، اور پاکستان کی فاشزم کو دریا سندھ میں غرق کیا کریں گے پاکستان کے عوام وقت آنے پر. اس کی میں مذمت کرتا ہوں، اور جن لوگوں نے کیا ہے ان کو اس طرح نہیں کرنا چاہیے. صحافیوں سے، سیاسی ورکرز سے، پاکستان کے شہریوں سے. بہت غلط ٹرینڈ ہے. پاکستان جناح نے اس لیے نہیں بنایا تھا کہ یہاں مسنگ پرسنس اور ڈس اپیرنس ہو. قابل مذمت ہے. ٹھیک ہے، یاسین آزاد صاحب آپ کی طرف آؤں گی. ون شوڈ کین ہیو ہز اور ہر اوپینین. آپ اس سے اگری یا ڈس اگری کر سکتے ہیں، ہم ہمیشہ سے یہ سنتے اور پڑھتے آئے ہیں بچپن سے. لیکن جو اس طرح کا واقعہ ہے، اس طرح سے اغواہ کرنا، ابڈکشن جو ہے، از اٹ رائٹ؟ آپ سمجھتے ہیں جہاں خاص طور پہ ایسے ملک میں جو اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے، جہاں ایک ڈیموکریٹک اسٹیٹ ہے؟ سب سے پہلی بات یہ ہے کہ مطیع اللہ کو میں تقریباً جب ہماری موومنٹ چلی اقرار کے دور میں چلتی تھی اس وقت سے جانتا ہوں. مطیع اللہ ایک سنتائی فادر اور نیڈر ٹائپ کا ساتھی ہے. دان میں بھی وہ اس نے کام کیا، بعد میں چینل پہ بھی کام کیا، اور اپنی سچائی کی بنا پر بعد میں وہ اپنے سوشل میڈیا پہ وہ آ گیا. سوشل میڈیا پہ بھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ برتن فوراً اس نے سپریم کورٹ کے حوالے سے جتنی بھی رپورٹنگ کی ہے کھل کے کی ہے، بغیر کسی ڈر کے، بغیر کسی خوف کے. اور یہی وجہ ہے کہ جو جیسے فیضستہ والا جو ججمنٹ آیا جی، اس سے انہوں نے کوئی کمنٹ پاس کیے جس کی وجہ سے ان کو کنٹینیو کرنے کو دیا گیا. لیکن یہ بات بھی حقیقت ہے کہ مطیع اللہ جو ہمارے طاقتور لوگ تھے وہ اس کو کمپلین کرتے تھے شروع سے، کیونکہ اس کی رپورٹنگ اس طرح کی ہوتی تھی کہ وہ عموماً کہتے تھے کہ آپ کسی حد تک اپنے آپ کو کنٹرول کریں. اسلام آباد سے دن دہاڑے کسی صحافی کا اغوا ہو جانا اور تمام چیزیں سامنے ہونے کے باوجود ہماری فیڈرل گورنمنٹ یا اسلام آباد پولیس اتنی بیکار ہے کہ اس صحافی کو میرے خیال میں 8-9-10 گھنٹے گزارنے کے باوجود ابھی تک ریکور نہیں کر سکے. اب کان لوگ کے لے کے گئے، یہ حکومت سے زیادہ کوئی نہیں جانتا. آپ کو پتہ ہے کہ اطہر مینگل جو ہے وہ اس گورنمنٹ کے ساتھ آیا تھا اس گراؤنڈ پہ کہ اس کے جتنے لوگوں کو اٹھایا گیا یا مسنگ پرسن ہیں ان کو ریلیز کیا جائے گا. لیکن کمنٹمنٹ جو کی گئی تھی فیڈرل گورنمنٹ نے ان کو ریلیز نہیں کیا گیا. 5,000 میں سے صرف خالی 4 آدمیوں کو ریلیز کیا گیا اس وقت تک، جس کی وجہ سے وہ اس گورنمنٹ کے چھوڑ کر چلے گئے. تو مطیع اللہ کا اغوا نا، میں یہ سمجھتا ہوں کہ آزادی صحافت سے بہت بڑا احتیاط ہے. اس سے پہلے آپ نے جنگ سے اخبار کا مالک کو آپ دیکھ لیں کہ پچھلے 4-5 مہینے سے وہ بیچارہ بغیر کسی انویسٹیگیشن کے جیل کے اندر ہے اور نہ کوئی ریفرنس فائل ہو رہا ہے. تو یہ جو لوگ کہتے ہیں کہ جی ہم الیکٹڈ ہیں، ہمیں پاکستان کے 22 کروڑ نے عوام نے ووٹ دیا، ہم آ گئے ہیں، میں ان سے یہ سوال کرنے میں آج بلانا ہوں کہ یہ فریڈم آف پریس پہ جو آپ اٹیک کر رہے ہیں وطن فورس پہ، ایک آدمی پہ نہیں، یہ تو بہت ہی سیریس نیچر کا کیس ہے جو مطیع اللہ والا ہے. اسی طرح میر شکیل الرحمان کا معاملہ بھی بہت سیریس ہے، اور یہ فوری طور پہ یہ کہہ دیتے ہیں کہ جی نیب ایک آزاد ادارہ ہے، تو آزاد ادارے کے متعلق ہم ابھی ریسرچ کریں گے کہ سپریم کورٹ نے کیا کہا بات کی بات ہے. تو میں ڈیمانڈ کرتا ہوں کہ مطیع اللہ کو فوری طور پر ریکور کیا جائے. ٹھیک ہے، جو بھی ایجنسی اس کو لے کے گئی ہے، پولیس ہے، FI ہے یا کوئی اور ہے، آپ کی ذمہ داری بنتی ہے کہ امیڈیٹلی اس کو ریکور کریں. آنریبل سپریم کورٹ نے اس کو کنٹمپٹ کا نوٹس دیا ہے تاکہ وہ کل جائے سپریم کورٹ میں باقی طریقے سے اپیئر ہو اور جو بھی اس کا اپنے ڈیفینس ہے وہاں پہ. لیکن ایسے وقت میں جب تو اس کی حاضری سپریم کورٹ کے اندر تھی، اس سے 1 دن پہلے اس کی گرفتاری جو ہے وہ میری سمجھ سے باہر ہے. اس لیے میں پرزور الفاظ میں مذمت کرتا ہوں
اور مطالبہ کرتا ہوں اس کی ریکوری کو، سیف ریکوری کو یقینی بنایا جائے، اور میر شکیل الرحمان کے متعلق بھی میں یہ چاہتا ہوں کہ اس کو ریلیز کیا جائے، کیونکہ 4-5 مہینے گزرنے کے باوجود ابھی تک آپ ان کے خلاف کوئی ریفرنس فائل نہیں کر سکتے۔ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، میں عدیل آپ کی طرف آؤں گی، آف کورس حکومت کا موقف بھی لیں گے، ڈیفینیٹ سی بات ہے عدیل، اس طرح کا واقعہ ہوا ہے آج اسلام آباد میں، سینئر صحافی مطیع اللہ جان، کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے، ماضی میں پاکستان تحریک انصاف کی حکومت مسنگ پرسنس کے حوالے سے جو کہتی آئی ہے، وزیر اعظم صاحب کے موقف ہمارے سامنے ہے، آن بورڈ ہے، آن ریکارڈ ہے، یعنی کہ آن ریکارڈ ہے اور ہم سب جانتے ہیں، اور ایونچولی جب بھی کوئی اس طرح کا واقعہ ہوتا تھا تو وہ کہتے تھے کہ اس وقت کی جو حکومت ہے وہ جواب دہ ہوتی ہے اور اس کو بتانا چاہیے، فوراً بتانا چاہیے، اور اب اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں 9 سے 10 گھنٹے گزر چکے ہیں، کیا سچویشن ہے اور حکومت اس پہ کیا کرے گی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بہت شکریہ سب سے پہلے تو آپ نے اپنے پروگرام میں وقت دیا۔ دیکھیں، مطیع اللہ جان صاحب کے اغوا کا جو معاملہ ہے، یا اغوا ہے یا اٹھایا گیا ہے یا گرفتاری ہے یا جو بھی ہے، بظاہر جو لگتا ہے وہ یہ لگتا ہے کہ کل جیسے ان کی سپریم کورٹ میں پیشی تھی، تو سپریم کورٹ میں پیشی سے ایک دن پہلے کیوں ان کو اٹھایا گیا؟ کیا سپریم کورٹ میں جو وہ بتانے جا رہے تھے وہ بتانے سے ان کو کوئی روکا جا رہا ہے کہ وہ کل سپریم کورٹ میں وہ پیش ہو کے وہ نہ بتائیں؟ تو میرے خیال سے جو توہین عدالت کا ان کو نوٹس ہوا تھا، اور اس میں انہوں نے جو عدالت کے خلاف جو بھی بات کہی تو وہ کس کی ایما پر کہی، کیا اس سے ان کو روکا جا رہا ہے کہ کل وہ پیش نہ ہو سکیں؟ لیکن بہرحال یہ حکومت وقت کی ذمہ داری ہے، اور انشاءاللہ فیڈرل گورنمنٹ اس کیس کو دیکھ رہی ہے، اور بہت جلد یہ ایشو ریزالو بھی ہو جائے گا، اور یہ معمہ جو ہے وہ امید ہے کہ کھل جائے گا کہ ایبڈکشن کا یا ان کی گرفتاری کا جو بھی ہے وہ کیا مقصد ہے، کیا اس کے پیچھے عوامل ہے۔ لیکن ایک بڑی انٹرسٹنگ بات ہے، میں آج سارا دن سوشل میڈیا پہ دیکھ رہا تھا، میڈیا پہ دیکھ رہا تھا، آپ نے بھی اپنے انٹروڈکشن میں کہا کہ پوری صحافی فریٹرنیٹی برادری جو ہے وہ مطیع اللہ جان صاحب کے ساتھ کھڑی ہے۔ یہی صحافی برادری، یہی میڈیا یا صاحب اثر لوگ یا اپوزیشن کی جماعتیں عزیز میمن کے ساتھ کھڑی ہوئی نظر نہیں آئیں گے۔ 16 فروری 2020 سندھ کا ایک صحافی جو ہے وہ قتل ہوتا ہے، مائک کی تار جو ہے اس کے گلے کے گرد ڈال کے اس کو پھانسی لگا کے اس کو پانی کے گڑھے میں پھینکا جاتا ہے، وہاں سے ان کی لاش برآمد ہوتی ہے۔ اب 6 مہینے سے زیادہ ہو گئے، 5 مہینے سے زیادہ، اور ان کا کوئی پتہ نہیں چلا کہ وہ کیسے ان کا قتل ہوا، اس کے پیچھے کون تھا، کیوں یہ ظلم کیا گیا، صحافی برادری پر یہ کاری ضرب کیوں لگائی گئی۔ نہ انویسٹیگیشن سے پتہ چلا کچھ، اور نہ جو ہے مجھے صحافی برادری اس کے ساتھ کھڑی ہوئی نظر آئی۔ اچھا، نہیں مجھے کوئی بیانات نہیں، کوئی پروگرام ایسا نہیں ہے۔ کامران خان صاحب کے شو میں بھی 2 دفعہ اس کا ہوا پروگرام، ہم نے 2 دفعہ ہم نے شو کیا، اور بھی بہت سارے لوگ تھے، تقریباً عامر میر صاحب نے بھی اس پہ پروگرام کیا، مطلب اور اس سے زیادہ مطلب میرے خیال سے سارے ہی لوگ ہیں، سب نے ٹویٹ بھی کیا، سب نے اس پہ ٹویٹ بھی کیا، پروگرام بھی کیا باقاعدہ، ہم نے بھی 2 پروگرام کیے تھے اس کے اوپر، فالو اپ شو بھی کیا تھا اس کا، عامر میر صاحب کا اور کامران خان صاحب کا بالکل ہے، اور ہم نے بھی کیا، سب نے کیا تھا۔ لیکن اس طرح سے جو ہے اب کوئی اسمبلی سے اپوزیشن کا واک آؤٹ مجھے نہیں، بلکہ فواد چودھری صاحب نے اس کا معاملہ نیشنل اسمبلی میں اٹھایا تھا تو اپوزیشن جو ہے اس پہ سیخ پا ہو گئی تھی کہ آپ نے کیوں اٹھایا یہ معاملہ۔ تو بہرحال مطلب جس طرح سے آج صحافی برادری مطیع اللہ جان صاحب کے ساتھ کھڑی ہے، اور ہم بھی ان کے ساتھ کھڑے ہیں، ہم بھی مذمت کرتے ہیں اس طرح سے ان کی ابڈکشن یا جو ان کو اٹھایا گیا نہیں ہونا چاہیے، ان کو سپریم کورٹ میں پیش ہونے دینا چاہیے۔ نہیں، اس کا مطلب یہ کہ اس پہ بات نہیں کی جائے، لیگل پروسیس جو ہے وہ اس کا ہونا چاہیے بالکل، لیکن جو ڈوئل اسٹینڈرڈز ہیں یا سلیکٹو وہ ہے وہ نہیں۔ اتنے سارے شوز ہیں، میں نے آپ کو 3 تو گنوا دیا، اور بھی بہت سارے شوز ہوئے تھے۔ اسی طریقے سے آج سے ٹھیک 2 سال پہلے یہی مطیع اللہ جان صاحب تھے، پاکستان مسلم لیگ نون کی کشمالہ طارق صاحبہ نے اپنے آفس سے ان کو دھکے دے کے، اس وقت آپ کو یاد ہوگا سوشل میڈیا نے اس کو فل اٹھا لیا تھا پروگرام، پھر اس کے بعد مین میڈیا اسٹریم نے بھی اٹھا لیا تھا اس کو۔ سوشل میڈیا تو اٹھاتا ہے، سوشل میڈیا کے جو ورکرز ہیں وہ تو اس کو ہائی لائٹ کرتے ہیں۔ مجھے جو گلا شکوہ ہے وہ صحافی برادری سے ہے کہ اس وقت بھی ان کے ساتھ کوئی نہیں کھڑا ہوا، مطیع اللہ جان صاحب کے ساتھ کوئی کھڑا نہیں ہوا اس طرح کا، جس طرح سے آج جو ہے وہ کیا جا رہا ہے۔ تو یہ ہر دفعہ کوئی بھی اس طرح کا انسیڈنٹ ہو، چاہے کشمالہ طارق پاکستان مسلم لیگ نون بھی ان کو دھکے دے کے آفس سے نکالیں، وہ بھی صحافت پہ ایک ضرب ہے، کاری ضرب ہے،
चाहे सिंध में सहाफ़ी कत्ल हो उनकी बिल्कुल है, इन्वेस्टिगेशन ना हो, बिल्कुल है, इसमें वो तो भी कोई दो आपका राहें नहीं होना है। चाहिए, इन्वेस्टिगेट होना चाहिए, वो भी सामने आना चाहिए और पूरी सहाफ़ी बरादरी को उनके साथ खड़ा होना चाहिए। और आज का ऑब्वियसली मतीउल्लाह जान साहब का जो इंसिडेंट है इस पे भी ये भी काबिल मजम्मत है, इस पे भी खड़ा होना चाहिए। बिल्कुल। और मैं देख रहा हूँ कि सब इस पे खड़े हो रहे हैं। चल काबिल मजम्मत है, इसमें कोई सेकंड थॉट नहीं है, सब एक पेज पर है। इसी के साथ जी एक ब्रेक की तरफ जा रहे हैं, एक वक्फा लेते हैं, वापस आ रहे हैं। स्टे ट्यून्ड। वेलकम बैक नाजरीन। अब मैं अपने प्रोग्राम के मौजू की तरफ आ जाती हूँ। एक तरफ तो चीफ जस्टिस पाकिस्तान कोरोना खुद नोटिस केस में ऑब्जर्वेशन सामने आई, सुप्रीम कोर्ट की चीफ जस्टिस की कोरोना केस अदालत ने एनडीएमए की रिपोर्ट मुस्तरद कर दी। साथ ही एनडीएमए अरबों रुपए कैसे खर्च कर रहा है इस पर भी अदालत ने सवालात उठा दिए। साथ ही ये भी कहा कि दस्तावेज़ात कहाँ हैं, चीन से हफीज़ के नाम से मशीनरी दरामद की गई है उसकी। दूसरा ये कहा कि गुज़िश्ता 3 समातों से दस्तावेज़ात मांगे जा रहे हैं, आखिरकार दस्तावेज़ात क्यों नहीं मिल रही, ये सारे सवालात हैं। दूसरी जानब हमने देखा कल के सुप्रीम कोर्ट ने नैब के हवाले से भी बहुत ही तफसीली जो है वो अपने रिमार्क्स दिए हैं। ऑफ कोर्स और मतलब जो इस वक्त डिटेल ऑर्डर आया है उस हमें जो सारी जस्टिस बाकर की जो उसमें सारी रिमार्क्स है वो देख के अंदाज़ा हो जाता है नैब के हवाले से कि जी नैब कितना न्यूट्रल होके काम कर रहा है या फिर बायस होके काम कर रहा है। ख़ास तौर पे ये मामला जिसमें हमने देखा पैरागॉन स्कैंडल केस में ख्वाजा साद रफ़ीक और सलमान रफ़ीक को 16 माह तक कैद में रखा गया, लेकिन उसके बावजूद उन पर एक रेफरेंस तक दायर नहीं किया गया और ना ही कुछ जो है उनके ऊपर अब तक जो है वो हमने ये भी देखा था कि अप्रूव की गई कोई भी चीज़। इस पर एहसन इकबाल साहब और शाहिद खाकान अब्बासी दोनों ने जो है वो सवालात उठाए, आज भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की और इस हवाले से कहा कि नैब को जवाब देना होगा और नैब के हवाले से जो है वो बताया कि हुकूमत अब क्या फ़ैसला कर रही है जब ये वाज़े रिमार्क्स आ गए हैं सुप्रीम कोर्ट के कि जी सियासी इंजीनियरिंग में नैब मुलविस है। अपने मेहमानों की तरफ मैं जाऊंगी और उनसे पूछूं, लेकिन उससे पहले चूँकि मैं चाहती हूँ कि नैब के हवाले से थोड़ी सी मैं बात करूँ तो हमें ज्वाइन करेंगे जी रिटायर्ड ब्रिगेडियर हारिस नवाज साहब है। आप साबिक डीजीपी रह चुके नैब के, मैं ज़रा थोड़ा सा उनसे भी इस पर रोशनी डाल लूँ। थैंक यू सो वेरी मच ब्रिगेडियर हारिस नवाज साहब फॉर ज्वाइनिंग अस। हारिस नवाज साहब, आपको मेरी आवाज़ आ रही है? जी आ रही है मुझे आवाज़। हारिस नवाज साहब, सबसे पहले तो मुझे बताइएगा, जिस तरह से हमने कल देखा है सुप्रीम कोर्ट ने एक वाज़े जिस तरह से रिमार्क्स दिए नैब के हवाले से और ये भी कहा कि नैब ने कानून की धज्जियाँ बिखेर कर रख दी हैं, ख़ास तौर पे जैसे हम देख रहे हैं मुख्तलिफ केसेस में। और ये साद रफ़ीक और ख्वाजा सलमान रफ़ीक की अगर बात करें 16 माह तक रखा जाता है, रेफरेंस कोई दाखिल नहीं किया जाता और भी बहुत सारे केसेस में ऐसा नज़र आ रहा है। नैब के हवाले से आज अपोजिशन ये सवाल भी करती हुई नज़र आई कि क्या इस ये जो जिसको बार बार कहा जाता है जी काला कानून है, इसमें तरमीम की जाए या इसको ख़त्म किया जाए, क्या नज़र आता है आपको इस सारी सिचुएशन में देखते हुए, क्योंकि आप खुद भी रहे हैं, किस तरह से इसको देख रहे हैं सारे मामले को? देखें, बात ये है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने ये एक इंडिविजुअल केस था, सेपरेट केस था, उसको देखा, उसमें फ्लॉज नजर आए, प्रोसिक्यूशन की कमजोरी नजर आई। बिल्कुल ठीक है, यहाँ मैं तफक करता हूँ, लेकिन बात यह है कि सुप्रीम कोर्ट का इस तरह की रिमार्क्स देने की कि पूरे अदारे को आप उसमें रखना शुरू कर दें और उसकी साख को खराब करें, जबकि एक ही कौमी अदारा बच गया है जो एटलीस्ट उससे लोग डरते हैं इंतजाम के अमल से। पुलिस का अदारा कितना खराब है उसके बारे में तो कोई बात नहीं करता, एंटी करप्शन का अदारा है जो जिसको काम करना चाहिए वो कोई काम नहीं करता। फिर उसके बाद आपकी FIA के साथ ही है, हर एक है, पॉलिटिशियन हो, ऑपोजिशन हो, गवर्नमेंट हो, एवरीबॉडी इज टॉकिंग अबाउट नैब। मीन्स कि नैब कुछ ना कुछ काम कर रही है जिसकी वजह से लोग परेशान हैं। तो होता ये कि जब भी आप अदारा बनाते हैं, कोई ऑर्गेनाइजेशन बनाते हैं, तो ये 99 में बनाया गया था, इसको बात यह है कि इसमें इसको इम्प्रूव आप में जहाँ भी इससे कमजोरी है उसको और बेहतर करें, इसको और इफेक्टिव करें, ताकि ये कम से कम एक जो तलवार लटक रही है लोगों के ऊपर के नैब पकड़ लेगी, डर तो है। और सेकंड बिल्कुल ये क्या कि चेयरमैन नैब को चाहिए कि अपनी प्रोसिक्यूशन को इम्प्रूव करें। प्रोसिक्यूशन के लिए एक आपके सामने एक मिसाल की ये देखे कि अगर एक केस होता है, मिसाल के तौर पे ख्वाजा साद रफ़ीक ही लेनी, डिफेंस काउंसिल में बड़ी 10 वकील होते हैं, स्ट्रॉन्ग पैसे लगा के
लेकर आते हैं। इधर एक 90-60-80 हज़ार का एक वकील खड़ा होता है, यूनिट प्रोसिक्यूशन का वकील, तो उसकी वो बात नहीं हो सकती। चेयरमैन को यहाँ चाहिए कि अपनी प्रोसिक्यूशन की कैपेसिटी बढ़ाएं, अच्छे लॉयर को मेगा करप्शन केसेस में हायर करें ताकि वो मैचिंग कंपटीशन हो, फिर वो आप डिसीजन में आपकी फेवर में हो। और सेकंड, स्पीड अप करें, अपने लोग और लाएं, प्रोसिक्यूशन बेहतर करें, केस अच्छा बनाएं, एक्शनेबल एविडेंस बनाएं ताकि कल को जब रेफरेंस तैयार हो जी तो वो वहाँ पर प्रोसिक्यूशन अपना काम सही तरीके से कर सके। ठीक है, बहुत शुक्रिया ब्रिगेडियर हारिस नवाज साहब, आपने अपना मौक़िफ़ इस पे दे दिया। इस हवाले से मैं अब आऊँगी करीम ख्वाजा साहब आपकी तरफ। ये जो इशू हुआ और ख़ास तौर पे जिस तरह से अपोजिशन शिकायत भी करती आ रही है अब नैब के हवाले से कि जी नैब को पॉलिटिकल इंजीनियरिंग के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है और सियासी इंजीनियरिंग में मुलव्वस है, इस तरह की बातें जो आ रही हैं सारी। बारहा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत ये कहती आई है, शुरू से हमने देखा जब से हुकूमत में आई कि जी माजी में आप और नून लीग की हुकूमत ने मिलकर चेयरमैन लगाया और आप लोग चाहते जब आपके पास जो है माजी में इस हुकूमत में थे, आपके पास इख्तियार था, उस वक्त इसमें तरमीम ला सकते थे। अब आप लोग क्यों इस पर जो है वो चीखो पुकार कर रहे होते हैं कि जी लाया जाए? इस हवाले से जो सारे मामला आप देख रहे हैं, इस पर क्या कहेंगे? देखिए, नैब जो है आपको पता है कि परवेज़ मुशर्रफ ने बनाया था और उसने पॉलिटिकल इंजीनियरिंग की पैट्रियट हमारी बनी या मुस्लिम लीग नून से क्यों बन गई, और ये हमने भी कोशिश की ख़त्म करने की, उस वक्त मुस्लिम लीग समझ नहीं पाई और अभी वो मानती कि वो दैट वाज अ मिस्टेक कि वो नई लेजिस्लेशन हो सकी। और जब 2010 में 18 अमेंडमेंट आई तो कॉन्स्टिट्यूशनली जो माहिरीन है और ये हमारे बहुत सीनियर आइकॉन बैठे हैं यासीन आज़ाद साहब, वो इस पर कमेंट ज़्यादा कर सकते हैं कि जो मैंने सुना था इन जैसे लोगों से कि 18 अमेंडमेंट के बाद नैब सीज टू एग्जिस्ट। 18 अमेंडमेंट के बाद इसको इन्होंने वो ऑर्डिनेंस जो एक ऑर्डिनेंस था वो ख़त्म हो गया और वो अभी तक ये नैब जो चल रहा है पॉलिटिकल इंजीनियरिंग के हवाले से, और वो सिर्फ सियासी वर्कर्स पर हो रहा है, पॉलिटिकल लोगों पर हो रहा है, जनरल्स पर नहीं हो रहा है और जजेस पर नहीं हो रहा है या दीगर कम्युनिटी। खुद इमरान खान ने भी एज अ प्राइम मिनिस्टर इस पर बहुत ज़्यादा तनकीद की थी कि ये धमका रहे हैं और डरा रहे हैं, और उनकी स्टेटमेंट एज अ प्राइम मिनिस्टर भी है। तो कानून साजी वो अक्सरियत में लाएं, हम भी बैठेंगे, मुस्लिम लीग भी बैठेगी और उस पर डिस्कस हो सकता है पार्लियामेंट में। पर अभी तक लगता है ये कि ये पॉलिटिकल इंजीनियरिंग और जो अभी इसमें देखें ना, मुस्लिम लीग के वो लोग अरेस्ट हो रहे हैं या उनको अरेस्ट किया गया जो हॉक्स हैं मुस्लिम लीग के, तो उनको उन्होंने पकड़ा, ख्वाजा साद रफ़ी को, इनका प्राइम मिनिस्टर 100 खाकान अब्बासी साहब, या जो एक दो और भी अरेस्ट हुए थे जो हॉक्स थे मुस्लिम लीग के, जो चाहते हैं कि सिविलियन बालादस्ती और दूसरे हवाले से, और दीगर पार्टीज़ में भी ऐसे लोग जो बैठे हैं। पहले मार्शल लॉज होती थी तो फिर वो MLO के तहत उनको डिटेन किया जाता था, अरेस्ट किया जाता था, डिटेंशन को बढ़ाया जाता था या दूसरे एक्ट्स लगाए जाते थे। अभी ये इस हवाले से जो है चीज़ों को रिप्रेस किया जा रहा है और वो दिन दूर नहीं है कि ये सेम टूल जो है PTI वालों पर भी इस्तेमाल होगा। यासीन आज़ाद साहब आपकी तरफ आऊँगी। सुप्रीम कोर्ट में जिस तरह से कहा है नैब के हवाले से, फिर जस्टिस बाक़िर रज़ा साहब के रिमार्क्स हैं, अभी जैसे कि हम देख रहे थे फॉर्मर DG रह रहे हैं और ब्रिगेडियर हारिस नवाज साहब, वो जिस तरह की बात कर रहे थे कि कमज़ोरियाँ हैं उनको बेहतर किया जा सकता है। जहाँ पर प्रोसिक्यूशन की उन्होंने बात की, जहाँ पे उन्होंने स्पीडी ट्रायल की बात की, जहाँ पे उन्होंने और एक दो चीज़ों की निशानदेही करी। उन्होंने कहा ये सारी चीज़ों को आप कर सकते हैं इम्प्रूव, लेकिन ख़त्म कर देना एक कौमी इदारे को, दैट्स नॉट अ फेयर इनफ। देखिए, पहली बात यह है कि आपको याद होगा कि आपके प्रोग्राम में और कई प्रोग्राम में मैंने वाज़ेह अल्फाज में ये बात कही थी कि नैब का कानून जो है एक डिक्टेटर का बनाया हुआ कानून है और उसको किसी भी सूरत में मेरे नज़दीक वो इंतहाई बैड लॉ जिसको कहते हैं वो वाला है। मैं हर प्रोग्राम में जनरल परवेज़ मुशर्रफ के इस कानून को क्रिटिसाइज़ करता हुआ आया हूँ। ये एक अलग बात है कि अभी आपने कहा कि जी नैब का चेयरमैन आप दोनों पॉलिटिकल पार्टियों ने मिलकर बनाया है, ये क्वेश्चन मैं अमूमन सुनता हूँ। इसका रिप्लाई मेरे नज़दीक ये है कि ये एक आइनी पोस्ट है और इसमें लीडर ऑफ अपोजिशन और लीडर ऑफ हाउस ही मिलकर नैब के चेयरमैन का सर। हमारी तो ये थी कि ये बंदा सुप्रीम कोर्ट का जज है, रिटायर्ड जज है,
اور वैसे सुप्रीम कोर्ट के जज के ये कानून को ज़्यादा फॉलो करते हैं, समझते हैं और मामला को बेहतर अंदाज में लेके जाएंगे। इस तरह ब्रिगेडियर हारिस साहब ने अभी ये कहा कि FIA को कोई क्रिटिसाइज नहीं करता, पुलिस को कोई नहीं करता, ये बिल्कुल गलत है। जितने FIA होते हैं उनको, लेकिन FIA हो या पुलिस हो, वो अगर कोई केस बनाते हैं तो 14 दिन के अंदर चालान भी पेश करते हैं, 16 महीने जेल में नहीं रखते। तो नैब के कानून को अगर उठा के पढ़ेंगे तो उसमें ये लिखा है कि अगर रेफरेंस फाइल भी हो जाए तो 1 महीने में केस डिस्पोज ऑफ होना चाहिए, जो कभी नहीं होता। लोगों को सज़ाएँ हो जाती हैं 4-4-5 साल, और बाद वक़्त ये स्टेज आ जाती है कि वो अपनी सज़ा पूरी कर लेता है और बाद में कहते हैं ये अपील इन्फ्रेक्चस हो गई और उसको उठा के बराबर कर देते हैं। जो ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट है, अगर आप में से आप लोगों ने पढ़ा, जो मैंने पढ़ा, मैं उसके हवाले से बात करूँगा। जी जी बिल्कुल। SS मकबूल बाकर ने अपने जजमेंट के अंदर ये कहा है कि पाकिस्तान की 72 साल तारीख जो है वो आप देखें कि वक्तन फ़वक्तन इस मुल्क में क्या होता रहा, लेकिन लास्ट में एक फिर उन्होंने कहा कि नए ये जो हमारा 1973 का आइन है, इसको बने हुए भी तकरीबन 47 ईयर्स हो गए और 47 ईयर्स में हमने क्या किया क्या नहीं किया। लेकिन उन्होंने एक वाज़ेह इशारा किया कि नैब जो कहती है कि हम एहतसाब बिला तफरीक करते हैं, ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट में अपने आर्डर में क्लियर वाज़ेह अल्फाज में कह दिया कि दूसरी साइड के लोग जिनके खिलाफ वाज़ेह केसेस मौजूद हैं उनके खिलाफ कोई केस नहीं बनाया जा रहा। ये इशारा हुकूमत की तरफ है। मैं ये समझता हूँ कि ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट का जो ये जज आर्डर आया ख्वाजा साद रफ़ीक वाले मामले में, ये एक किस्म की चार्जशीट है किसके खिलाफ, नैब के खिलाफ और फेडरल गवर्नमेंट के खिलाफ। फेडरल गवर्नमेंट वक्तन फ़वक्तन ये कहती है नैब का इदारा आज़ाद है, सारे कहते हैं नैब का इदारा आज़ाद है। मैं तो कहता हूँ हमारी हुकूमत आज़ाद नहीं, नैब का इदारा दूर की बात है। मैं शुरू से एक बात कर पाया हूँ कि हुकूमत, हमारे पॉलिटिकल पार्टीज़ के लोग हुकूमत में तो आ जाते हैं, इक़्तिदार इनको नहीं मिलता। इक़्तिदार उन्हीं लोगों को मिलता है जो इनके मुतालिक थोड़ी देर पहले मेरा छोटा भाई ये कह रहा था कि मुझे नहीं पता कि ताकतवर लोग कौन हैं। अच्छा। मैं उसकी तरफ इशारा कर रहा हूँ। अब जो सूरत हाल है इस है, ये जजमेंट को पढ़ने के बाद आपने मीर शकील रहमान को जो 4-5 महीने से रखा हुआ है वो भी क्वेश्चन मार्क हो गया केस। क्वेश्चन मार्क इसलिए हो गया कि उसमें भी रेफरेंस दाखिल नहीं हुआ। इसके अलावा आज आपने देखा होगा कि मिफ्ताह इस्लाम और खाकान अब्बासी की तमाम प्रॉपर्टी को सीज कर दिया गया। ज़रा अंदाज़ा कर लें, इवन जिन गाड़ियों किसी चीज़ का उन्होंने पहले से ट्रांजैक्शन की हुई थी किसी को बेचने की, उस ट्रांजैक्शन को भी रोक दिया गया। ये क्या बात है? नैब के खिलाफ तो बहुत सारे लोगों के केस बढ़ेंगे, जो उनके अकाउंट सीज किए गए, उनकी प्रॉपर्टीज़ को सीज किया गया। क्यों किया गया? एक तरफ तो रेफरेंस फाइल ही नहीं हुआ और दूसरी तरफ आप उनके तमाम प्रॉपर्टीज़ को, इन तमाम चीज़ों को सीज कर रहे हैं। इसका क्या मकसद है? इसका मकसद ये है कि खाकान अब्बासी बोलते बहुत हैं, आप उनको सज़ा दे रहे हैं। तो ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने जो कहा कि ये सियासी इंजीनियरिंग का मामला है वो बिल्कुल सही कहा। और मैं ये समझता हूँ कि इस जजमेंट के बाद, इस आर्डर के बाद नैब के खिलाफ क्लियर कट जो चार्जशीट पेश की गई है, अगर नैब का चेयरमैन बेहतर ये समझते हैं कि वो अपनी सिचुएशन को यानी डिग्निटी को अगर मेंटेन करने चाहते हैं तो उनको रिजाइन करके चला जाना चाहिए। वैसे ही थोड़ा सा पीरियड उनके पास रह गया, तो लंबा चौड़ा पीरियड नहीं रहा। अब इन हालात में हमारा आइन क्या कहता है? आइन के मुताबिक जब आप किसी आदमी को गिरफ्तार करते हैं तो विद इन द पीरियड ऑफ 24 आवर्स आपको नियरेस्ट जो मजिस्ट्रेट है आपको उसको पेश करना है। मर्डर केस के अंदर चालान जो है वो 14 दिन के अंदर पेश होता है, लेकिन नैब के कानून में रेफरेंस 16 महीने तक पेश नहीं होता। क्यों? क्या इसमें आइन की खिलाफवर्जी नहीं हो रही है? एक तरफ हम ये कहते हैं आइन से बालादस्त कोई चीज़ नहीं है, उसके बाद बाकी कवानीन आते हैं। आइन खुद कहता है कि आपको इसके अंदर मामलात को क्लियर करना है। लोग ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ तक भी कहा कि लोगों के बुनियादी हकूक़ और जो लोगों की जो डिग्निटी को जिस अंदाज में मजरू किया है नैब ने, उसका कोई सानी नहीं मिलता। जो आर्डर है पूरा डिटेल में पढ़ें। उस आर्डर में ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने मेरे ख्याल में वो कुछ कह दिया और जिन लोगों की तरफ इशारा किया वो बिल्कुल वाज़ेह इशारा है। वो जो मौजूदा हुकूमत के लोग हैं उनके मतलब है कि आप उनके खिलाफ नैब के केसेस क्यों नहीं बनाते? ठीक। अब आप इत्तेफाक कर रहे हैं कि ये सुप्रीम कोर्ट ने जो कहा है नैब सियासी रिंग में मुलव्वस है, आप भी ये समझते हैं? 100%। ठीक है। और नैब के चेयरमैन जो है वो वन साइडेड चल रहे हैं,
اس کے علاوہ ان کا کوئی نہیں ہے, صرف علیم خان. اوکے, علیم خان اور He is سیٹین biased. رضوی کے خلاف بنا کیس, تو ان کی آپ نے پراپرٹی کبھی سیز نہیں کی, ان کے اکاؤنٹ کو آپ نے سیز نہیں کیا. ٹھیک ہے, خاقان عباسی اور مفتاح اسلام کا جو ریفرنس ہی فائل نہیں ہوا, اس کا کیوں اکاؤنٹ سیز کیا گیا, اس کی پراپرٹی کو کیوں سیز کیا گیا؟ چلیں حکومت سے بھی اس پہ پوچھ لیتے ہیں. نیب کے حوالے سے ماضی میں اپوزیشن میں جب آپ تھے تو آپ لوگ بہت زیادہ کرٹیسائز کرتے ہوئے نظر آتے تھے, لیکن جیسے ہی حکومت میں آئے ہیں تو کوئی ایسی واضح بات نہیں ہو رہی, خاص طور پہ اب اپوزیشن کو گلا ہے. اب تو سپریم کورٹ نے واضح ڈیٹیل ججمنٹ بھی جاری کر دیا ہے نیب کے حوالے سے کہ بہت بائسڈ ہو کے کام کیا جا رہا ہے. تو کیا اس میں کوئی تبدیلی لائی جائے گی یا کوئی اس پہ ایکشن ہوگا, یا کیا حکومت اس میں آصف سید کوسا صاحب جب تھے انہوں نے بھی نیب کے کیس میں اس طرح کا ججمنٹ جی دیا ہے. ٹھیک ہے, یا پھر حکومت اس میں کچھ سوچ رہی ہے کہ کیا ہو سکتا ہے بہتری کرنے کے لیے؟ دیکھیں, میں بہت ساری باتیں ہوئی نیب کے بارے میں اور میں تقریباً ساری باتوں سے ایگری بھی کرتا ہوں, لیکن یہ کہنا پولیٹیکل انجینئرنگ یا سیاسی انجینئرنگ اس کو کہنا, میں اس کو نہیں کہہ سکتا, کیونکہ اس کے لیے بھی شواہد اور ثبوت کی ضرورت پڑے گی کہ پولیٹیکل یا سیاسی انجینئرنگ کس طرح سے کی جا رہی ہے. میں اس کو اس طرح سے کہوں گا کہ یہ ایک انکمپٹنس کا معاملہ ہے. یہ معاملہ ہے نااہلی کا ایک ادارے کی, کہ بہت سارے کیسز جو ہیں وہ ایک ساتھ اٹھائے ہوئے ہیں اور کوئی کیس اللہ کے فضل و کرم سے منطقی انجام تک نہیں پہنچایا نیب نے. اور عوام کی طرف سے میں یہ سوال کرتا ہوں, یہ عوام کے دلوں میں یہ بات آتی ہے, دل و دماغ میں وہ یہ سوال کرتے ہیں عوام کہ کب سزائیں ہوں گی لوگوں کو جن کے واضح موجود ہیں, ٹیٹیاں آ گئی ہیں جن کی فیک اکاؤنٹس کی ٹرانزیکشنز آ گئی ہیں, جن کی جے آئی ٹیز آ گئی ہیں, جو شواہد اور ثبوت موجود ہیں کہ یہاں سے پیسہ منی لانڈر ہوا, اس قومی خزانے کو لوٹا گیا, ان لوگوں کو سزائیں کب ہوگی, یہ عوام سوال پوچھ رہی ہے نیب سے. تو ہمارا بھی ایز اے شہری جو ہے وہ سوال ہے نیب سے کہ وہ ان کیسز کو کب منطقی انجام تک پہنچائیں گے. تو مجھے اس پہ جیسے ہمارے آنریبل ممبر نے بات بھی کی کہ اس پہ پہلے آصف سعید کھوسا صاحب کا بھی ججمنٹ آ چکا ہے, تو میں سمجھتا ہوں کہ عدالت کو اس پہ جو ہے وہ اب ان سے آج سوال کیا ہے, اس کو کسی منطقی انجام تک پہنچائیں کہ آیا یہ جو اتنے سارے کیسز انیشیٹ ہوئے ہیں, انکوائریز چل رہی ہیں, ہمیں بتایا جائے کہ ریکوری کب ہوگی ان سے, یہ انجام تک کب پہنچیں گے, ان کو سزائیں کب ہوں گی. 16 مہینے یا سال یا 4 مہینے, علیم خان صاحب کو 4 مہینے رکھا نیب کی اس نے جیل میں اور ان کے خلاف کچھ نہیں نکلا. معلم جبہ کیس اس میں کچھ بھی نہیں ہے, خواہ بنایا ہوا ہے اس کا. پھر آپ اس کا دیکھ لیں ہیلی کاپٹر کیس, اس میں کیا ہے, ہیلی کاپٹر کیس جو تھا پرائم منسٹر کے خلاف جو کیا ہوا ہے وہ نیب نے, حکومت بھی سمجھ رہی ہے کہ نیب سے کام نہیں میں سمجھتا ہوں, میں حکومت کی بات نہیں کر رہا, میں دیگر اس کی بات نہیں, میں اپنی ذاتی بات بتا رہا ہوں. میں بتا رہا ہوں, میں یہ سمجھتا ہوں کہ نیب کا جو ہے ادارہ انتہائی انکمپٹنٹ ادارہ ہے. 20 سال ہو گئے اس کو بنے ہوئے, اور اس پہ بات کی ہمارے مسلم لیگ نون کے سینئر ممبر نے کہ مشرف کا یہ کالا قانون ہے. دیکھیں جب مشرف قوانین بنا رہا تھا نا اسمبلی میں بیٹھ کے, جب وہ حکومت کر رہا تھا, تو بہت سارے آج جمہوریت کے چیمپئن ہمیں نظر آتے تھے, ان کا حلف لیا ہوا تھا انہوں نے. لوہے کے چنے, خواجہ سعد رفیق صاحب, خواجہ جو سیالکوٹ کے ہیں, خواجہ آصف صاحب, یہ سب وہاں حلف لے کے ان قوانین یہ جو بنے سارے, ان میں ان کا ہاتھ ہے, ان کی اس میں وہ شامل ہے. وہ اس وقت مشرف کے ساتھ تھے. پھر آپ سمجھ رہے ہیں کہ پھر میں ہاں پھر ہم آ جائیں, پھر دوبارہ آ جائیں. مشرف کو گئے ہوئے آج 2007 میں مشرف گیا ہے, تو اس کے بعد 12 سالہ جمہوری دور گزرا ہے. 2 حکومتیں آئی ہیں, پاکستان مسلم لیگ نون کی اور پاکستان پیپلز پارٹی کی. اگر یہ 18ویں ترمیم پاس کروا سکتے تھے تو یہ نیب کی قانون میں کیوں نہیں امپروومنٹ لا سکتے تھے, یہ انہوں نے اس وقت اس کو کیوں نہیں امپروو کیا. تو بجائے اس کے کہ ابھی حکومت پر یا ہماری گورنمنٹ پر جو ہے وہ سوالات اٹھائے جائیں یا اعتراضات کیے جائیں, یہ قوانین بنائے انہی کے, انہوں نے اس کو امپروو نہیں کیا, امینڈ نہیں کیا. تو اس وقت فواد چودھری صاحب نے تو شروع میں ہی کہا تھا کہ ہم نے امپاور کیا ہے نیب کو, اور نیب جو ہے کارروائی کر رہی ہے.
تو اگر آپ اس سے مطمئن نہیں ہے تو اب بھی کیا آپ کوئی آرڈیننس دیکھیں، لائیں گے, کوئی قانون پاس کریں گے نیب کے خلاف؟ ہونا امپروومنٹ آنی چاہیے. ہر لا جو ہے اس کا ایک ٹائم پیریڈ ہونا چاہیے کہ اس کے بعد اس میں امپروومنٹ آئے, چاہے وہ کوئی بھی لا بنے, اس کا ایک ٹائم بار ہونا چاہیے کہ اس کے بعد اس کو حالات وقت کے ساتھ اور اس کے ساتھ جو ہے ان کی لاز کو امپروو کرنا چاہیے. دوسری میں اور گورنمنٹ اس میں جتنا کر سکتی ہے, جو آئینی طور پہ گورنمنٹ کے پاس اختیار ہے وہ کر سکتے ہیں, وہ کر بھی رہے ہیں. فار ایگزامپل میں آپ کو بتاؤں کہ پورے پاکستان میں نیب کی کورٹس جو ہیں وہ 42 ہیں جہاں پہ ان کی پروسیکیوشن ہوتی ہے. ہم ان کو بڑھا کے 142 پہ لے کے جا رہے ہیں. تو جتنی یہ کورٹس زیادہ ہوں گی تو یہ جو ٹائم بار ہمیں نظر آتا ہے کہ دیر تک کیسز چلتے ہیں, آبویسلی وہ ٹائم پیریڈ جو ہے وہ کم ہوگا اور ان کی ایفیشنسی میں امپروومنٹ آئے گی. تو گورنمنٹ کے اینڈ پہ جو امپروومنٹ ہے وہ کر سکتے ہیں. باقی اسمبلی سے قانون پاس کرنا, اس پہ بالکل ہر پارٹی کے ایم این ایز جو ہیں وہ اسمبلی میں موجود ہیں, ان کو لانا چاہیے وہاں پہ, نیب کے قانون کو ڈسکس کرنا چاہیے, وہاں اس پہ امپروومنٹس جو ہو سکتی ہیں وہ لانی چاہیے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, بہت شکریہ آپ تینوں معزز مہمانوں کا. آپ نے ایک جی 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 چونکہ ہم نے وہ کوئی بات نہیں کی, جی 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 انہوں نے چونکہ ادیب نے ایک بات کی ہے. کل جو فخر عوام نے رپورٹ پیش کی ہے اس میں 60 لاکھ ٹن گندم, اس کا کوئی پتہ نہیں کہاں ہے. ارب روپے. چینی کا معاملہ آپ کے سامنے ہے, جی, پٹرول کا معاملہ آپ کے سامنے جی, ہے. جتنے چور اور ڈاکو ہیں وہ سارے کے ساتھ ان کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں, کہتے ہمیں ہیں, لیفٹ سائڈ پہ بھی ہیں, رائٹ سائڈ پہ بھی ہیں, سارے کے سارے وہاں بیٹھے ہوئے ہیں. تو ان کو تو وہ نظر نہیں آتے, پر خالی مسلم لیگ اور پیپلز پارٹی ان کو نظر آتی ہے. میں کہتا ہوں کہ اپنے ارد گرد دیکھو کہ کہاں لوگ بیٹھے ہیں, پھر ہمارے متعلق بات کرنا. دیکھیں میں اس پہ تھوڑا سا رسپونڈ یہ کروں گا کہ دیکھیں چینی کی انکوائری پاکستان تحریک انصاف کی گورنمنٹ نے کرائی, وزیر اعظم عمران خان نے کرائی. اس سے پہلے سینکڑوں مرتبہ چینی, اس کا سینکڑوں مرتبہ چینی کی قیمتیں گئی ہیں, کسی نے زحمت نہیں کی انکوائری کروانے کی. اور جب یہ انکوائری تو اس میں دیکھیں گے مافیا ہے کون. پاکستان میں 87 شوگر ملز میں سے 30 آصف زرداری صاحب کی ہیں اور 50 جو ہیں وہ شریف وہ مافیاز جو ہیں وہ بھی ادھر ہی گھسے ہیں سارے. چلے ٹائم کا چلے بہت شکریہ سینٹر کریم خواجہ صاحب آپ کا, یاسین آزاد صاحب کا آپ کا, اور عدیل احمد صاحب آپ کا, تینوں معزز مہمانوں کا بے حد شکریہ جی. انکوائریز, ریفرنسز, کارروائیاں, لیکن آخر کار ان کا منطقی انجام کیا ہوگا, ان سے فائدہ کیا ہوگا عوام کو, سوال یہ تھا, سوال یہ ہے, سوال یہی رہے گا. اسی کے ساتھ اپنی میزبان ندا سیفی کو اجازت دیجیے. پاکستان زندہ باد.